अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक टू माय चैनल। नाज़रीन, हज़रत अब्बास अलमदार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से मैं इससे पहले वीडियो चैनल पर अपलोड कर चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो चैनल को विज़िट करके इसके नीचे वाली वीडियो देख सकते हैं और इसके अलावा ऊपर कार्ड में भी वो वीडियो आपको देखने को मिल जाएगी। बहरहाल नाज़रीन, हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ही के साहबज़ादे थे। और नाज़रीन, किस तरीके से उन्होंने करबला के मैदान में सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और उसके अलावा अहले बैत अतहार रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन की खातिर और इस दीन की खातिर और यजीद बदबख्त लानती की बैत ना करने की खातिर अपनी जान का नजराना पेश किया। यानी किस तरीके से आपने जामे शहादत नोश फरमाई और किस तरीके से आप यजीदियों से लड़ते रहे। नाज़रीन, कल तक की वीडियो में मैंने इससे पहले आप लोगों को बताया कि किस तरीके से हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दरियाए फ़िरात तक पहुँचे और किस तरीके से वहाँ से आपने पानी हासिल करने की कोशिश की और किस तरीके से यजीदी बदबख्त लश्कर ने आपको तंग किया और सताया। अब हज़रत अब्बास अलमदार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु किस तरीके से यजीदी लश्कर से टकराए और किस तरीके से आपने जामे शहादत नोश किया, आज की इस वीडियो में आपको ये पूरी डिटेल दूंगा। नाज़रीन, वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। जो भी चैनल पर नया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उम्मीद करूंगा कि आज की हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से वीडियो आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। तो नाज़रीन, वीडियो को आखिर तक लाजमी ज़रूर देखिएगा। हज़रत अब्बास अलमदार करबला के मैदान में किस तरह से शहीद हुए। नाज़रीन, हज़रत अब्बास अलमदार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शुजाअत व बहादुरी के जौहर दिखाते यजीदी लश्कर को पसपा होने पर मजबूर कर रहे थे कि इस दौरान एक बदबख्त नौफिल बिन अरज़क ने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर छुपकर वार किया और आपका बाजू तन से जुदा हो गया। एक कौल ये भी है कि हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु पर छुपकर वार करने वाला ज़ैद बिन वरका था और इसने आप पर कारी वार किया जिससे आपका बाजू जिस्म से जुदा हो गया। नाज़रीन, हज़रत अब्बास अलमदार रज़ी अल्लाह अन्हु ने बाजू कटने के बावजूद हौसला ना हारा और शदीद ज़ख्मी होने के बावजूद पानी की मश्क दूसरे कंधे पर रखी और एक हाथ से यजीदी लश्कर के हमलों को रोकते रहे और आप जवाबी वार करते रहे। पहले हमले में हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु का दायां बाजू शहीद हुआ था और अब तलवार बाएं हाथ में थी। आप इस मौके पर रजस पढ़ रहे थे जिसका मफ़हूम ये था, अल्लाह की कसम तुमने मेरा दायां बाजू कलम किया मगर मुझे कुछ परवाह नहीं और मैं इस हाल में भी दीन हक़ और फ़र्ज़ंदे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद करता रहूँगा। और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बरहक हैं और वो सच्चा मज़हब लेकर आए और वो तस्दीक करने वाले यकता और अमीन हैं। हज़रत अब्बास अलमदार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अब बाएँ बाजू के कट जाने के बाद दाएँ बाजू से अपना मुकाबला करते रहे और यजीदियों को तातह करते रहे। कुतुब सैर में मनकूल है कि हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु का दायां बाजू कटने से बहुत सा खून बह चुका था और आप पर गशी तारी थी, मगर फिर भी आप इंतहाई दिलेरी के साथ यजीदियों का मुकाबला कर रहे थे। इस दौरान हकीम बिन तुफ़ैल ने छुपकर आप रज़ी अल्लाह अन्हुमा पर वार किया और आपका बायां बाजू भी शहीद हो गया। नाज़रीन, ये बात कहने के लिए और सुनने के लिए बहुत आसान है, अगर हमारे हल्का सा भी ज़ख़म लग जाए, कोई कांटा चुभ जाए तो हम दर्द से कर्राहते रहते हैं। यहाँ तो हज़रत अब्बास अलमदार रज़ी अल्लाह अन्हुमा के दोनों हाथ शहीद हो चुके थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नाज़रीन इस मौके पर भी रजस पढ़ी जिसका मफ़हूम है, ए नफ्स तू खौफज़दा ना हो और रब की रहमत से उम्मीद वाबस्ता रख और वो रहमत जो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम सादात के हमरा तुझे मिलने वाली है। इन्होंने अगरचे मेरा बायां बाजू भी काट दिया मगर अल्लाह अज़्ज़ो जल इन्हें जलती आग में फेंकेगा। इस मौके पर उमर बिन साद ने अपने सिपाहियों को पुकारा, तुम अब्बास की पानी की मश्क पर तीरों की बौछार कर दो और नेज़ों से इस मश्क के टुकड़े टुकड़े कर दो। अल्लाह की कसम अगर पानी हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हुमा तक पहुँच गया तो हमें फ़ना कर देंगे और तुम जानते हो वो अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के फ़र्जंद यानी बेटे हैं। हज़रत अब्बास अलमदार रज़ी अल्लाह अन्हु के दोनों बाजू तन से जुदा हो चुके थे। आपने मश्क को दांतों से पकड़ा और घोड़े को भागने की कोशिश यानी भगाने की कोशिश की ताकि किसी भी तरह पानी खेमे तक पहुँच जाए। आपने इस मौके पर आसमान की जानिब अपना चेहरा बुलंद किया और बारगाह इलाही में ये दुआ की, ए अल्लाह, सैयदना हुसैन के अहलो अयाल और दीगर बच्चे और औरतें प्यासी हैं, तो कुछ ऐसा इंतज़ाम फरमा दे कि मैं उन तक पहुँच जाऊँ। नाज़रीन, उमर बिन साद के हुक्म पर यजीदी लश्कर ने मुश्क पर तीरों की बौछार कर दी। हज़रत अब्बास का जिस्म खून में नहाया हुआ था और कमज़ोरी गलबा पाती जा रही थी।
آپ رضی اللہ عنہ نے خیموں کی جانب اپنی پیش قدمی روک دی۔ مشق سے پانی بہنا شروع ہو گیا اور ساتھ ہی آپ نے اپنا سر گھوڑے کی پشت پر رکھ دیا اور بارگاہ خداوندی میں عرض کیا، اے اللہ، مجھے پانی کے بغیر لوٹنا نصیب نہ ہو اور میں پیاسے بچوں اور عورتوں کو جواب دینے سے عاجز ہوں۔ ناظرین، حضرت عباس ابھی دعا مانگ رہے تھے کہ ایک تیر آیا اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سینے میں پیوست ہو گیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈگمگائے گئے۔ ایک روایت کے مطابق تیر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دائیں آنکھ پر بھی لگا تھا۔ حضرت عباس خون بہنے کی وجہ سے کمزور پڑ چکے تھے۔ اس دوران ایک بدبخت نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر مبارک پر آنی گرز کا وار کیا اور آپ رضی اللہ عنہ کا سر خون میں نہا گیا۔ پھر ایک اور بدبخت آیا اور کہنے لگا، عباس، تمہاری بہادری کہاں گئی؟ پھر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، بدبخت، تو پہلے کہاں تھا جب میرے دونوں ہاتھ سلامت تھے اور اس وقت میں تجھے اپنی بہادری کے جوہر دکھاتا۔ اس بدبخت نے سنا تو لوہے کا ڈنڈا حضرت عباس علمدار کے سر پر مار دیا اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر میں ایک شگاف پڑ گیا۔ ناظرین، یہ بھی منقول ہے کہ حکیم بن طفیل نے حضرت عباس علمدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر آنی گرز کا وار کیا اور آپ گھوڑے کی زین پر سنبھل نہ سکے اور گھوڑے سے زمین پر گر پڑے۔ آپ کے سر پر بھاری گرز لگا تھا اور آپ رضی اللہ عنہ کا دماغ کندھوں پر آ گیا تھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر اقدس پر ملعون حکیم بن طفیل نے کھجور کے درخت کے پیچھے سے وار کیا تھا اور گرز کی ضرب اتنی کاری تھی کہ سر میں شگاف پڑ گیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس موقع پر حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو آواز دی، سیدی، میری خبر لیجئے۔ یہ فرماتے ہوئے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھوڑے سے زمین پر گر پڑے۔ پھر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ پھر حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پکارا، سیدی، میری طرف سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آخری سلام ہو۔ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عباس علمدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس پکار کو سنا تو فرمایا، آج میری کمر ٹوٹ گئی۔ پھر سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس جگہ تشریف لائے جہاں حضرت عباس علمدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ زمین پر گرے ہوئے تھے۔ ناظرین، ایک قول کے مطابق جس وقت حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے اس وقت حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو چکے تھے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ جبکہ ایک اور قول کے مطابق حضرت عباس علمدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں اس وقت کچھ سانسیں باقی تھیں۔ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عباس علمدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خون میں نہائے دیکھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ کٹے ہوئے تھے اور سینے میں تیر پیوست تھے اور سر میں گرز لگنے کی وجہ سے شگاف پڑ چکا تھا۔ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، عباس، میرے دل کے سکون، میری آنکھوں کی ٹھنڈک، تیری جدائی میرے لیے گرا ہے۔ حضرت عباس علمدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آواز سنی تو تعظیماً اٹھنے کی کوشش کی، مگر زیادہ خون بہنے کی وجہ سے نقاہت غالب آئی اور آپ باوجود کوشش کے اٹھ نہ سکے۔ ناظرین، کتب سیر میں منقول ہے کہ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حضرت سیدنا عباس علمدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچے تو آپ کی آنکھوں میں 7 تیر پیوست تھے جنہیں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باہر نکالا۔ ناظرین، یہ تھی حضرت عباس علمدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی دردناک اور افسوس بھری ایک رودات۔ امید کروں گا کہ آج کی یہ ویڈیو حضرت عباس علمدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے حوالے سے آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ جلد اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین سے متعلق ان سے ریلیٹڈ ویڈیوز لے کر آپ کی خدمت میں جلد حاضر ہوں گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔